गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग एंड गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट्स। मुझे उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। हमने उर्दू लर्निंग का जो सिलसिला शुरू किया था, आज उसका 5वां लेक्चर है और कुछ हरूफ तहजी उर्दू अल्फ़ाबेट्स जिसका हमने ज़ख़ीरा अल्फाज के साथ साथ उनकी टोन्स भी सीखी थी, वो आपने कर लिए होंगे साथ साथ। और अगर आपने नहीं किया तो इससे पहले वाले लेक्चर्स ज़रूर सुनिएगा, मेरे इसी चैनल के ऊपर भी आपको मिल जाएंगे। तो आज का जो लफ्ज़ है वो है रात। रात लफ्ज़ जो है वो रे से बनता है। रे, रात, जिसे इंग्लिश में नाइट कहते हैं। रे अलिफ ते, रात। मैं कोशिश करता हूँ इधर साथ में जो है वो आपको लिख कर भी दिखाता हूँ। रात, दो नुक्ते, ठीक है। तो इस तरह से आपने लिखना है रात। दूसरा आज का लफ्ज़ है अड़े, यानी रे की हार्ड वॉइस अड़े, जिसके ऊपर जो है फॉर तोए छोटा सा लग जाता है, ठीक है। अड़े, अड़े। तो अगर हम रे का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो उसकी हार्ड वॉइस आएगी। तो यहाँ पे आपको लफ्ज़ लड़का नज़र आ रहा है और ये देखें ये तस्वीर भी। तो उसको इंग्लिश में बॉय कहते हैं और उर्दू में लड़का। लेकिन लड़का जो है वो अड़े से शुरू तो नहीं होता और उसके दरमियान में इस्तेमाल हुआ है। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर अब लिखने का तरीका बताता हूँ कि लड़का कैसे लिखा जाता है। पहले आपने लाम का छोटे वाला हिस्सा लेना है और साथ में ही अड़े। और आपको पता है रे के ऊपर जो है वो तोय लगा दे तो अड़े हार्ड वॉइस उसकी आती है। तो काफ अलिफ का, कैसे लड़का, ठीक है। तो इस तरह से अड़े का इस्तेमाल हमने किया। तीसरा लफ्ज जे, जेजा, जा की आवाज, जेड की आवाज निकालेगा, जेब्रा। तो इंग्लिश में भी जेब्रा कहते हैं और उर्दू में भी जेब्रा। तो इसको आपने देखें यहाँ पर लिखने का तरीका ये लिखा हुआ है। तो अब इन हरूफ को अलग अलग कैसे किया जा सकता है वो मैं आपको बताता हूँ कि चूँकि ये हर्फ आपको लिखने में दुश्वारी आ सकती है, मुश्किल आ सकती है कि लिखने में ये लफ्ज़ कैसे लिखा जाए। तो आइए आपको सिखाता हूँ कि ज़ेब्रा आपने कैसे लिखना है। सबसे पहले तो ये आसान है, आपने जे लिखना है, फिर ये बे रे इकट्ठा जोड़ के लिखना है। तो हम हल्का सा कर देंगे ये, फिर बे और फिर रे। तो दो नुक्ते किसके आगे, ये के, और एक नुक्ता बे का और उसके साथ अलिफ, ज़ेब्रा। फिर आपको ज़ालाबारी मैंने बताया था आपके पिछले लेक्चर में भी कि कैसे लिखते हैं और किसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो दोबारा से आपको लिखने का तरीका बता रहा हूँ। ये देखें, से यानी कि रे लगाकर ऊपर तीन नुक्ते, से अलिफ लाम है, साला बा, बे अलिफ बा, रे छोटी ये, बारी। तो यूं साला बारी लफ्ज बन गया, ठीक है। और आज का जो जहाँ से हमने बकायदा आज का लेक्चर आगाज करना था, और ये तो प्रीवियस कुछ बातें थी पिछले लेक्चर की वो मैंने आपको बताई। आज का लेक्चर जो आज के लफ्ज हैं वो है सीन। जी, सीन। सीन सूरज। सीन से कौन कौन से लफ्ज बनते हैं अब आपने खुद भी जो है वो तलाश करनी है। सूरज, जिसे सन कहते हैं, तो इसको सूरज को
لکھتے کیسے ہیں؟ تو آئیے میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں. یہ دیکھیں سین. تو سب سے پہلے ہم نے اس کے میں یہاں پہ آپ کو ورڈس بتاتا ہوں کہ کن کن کو ہم نے جوڑنا ہے، کیسے بنتا ہے. سین، واو، سو، رے اور جیم. ٹھیک ہے، اب ہم اس کو ذرا جوڑ کے لکھتے ہیں یہاں پر. تو یہ میں اس سائڈ پہ لکھ رہا ہوں، آپ ادھر دیکھیے گا. سین، واو، رے، جیم. تو یہ بن گیا سورج. اسی طرح اگر ہم نے سین کے بعد آتا ہے شین، شین. ٹھیک ہے، تو جیسے انگلش میں ایس ایچ لکھتے ہیں تو شا، شا کی آواز نکلتا ہے. اسی طرح شین، شیر. تو یہ جناب شیر. تو آئیے اس کو شین سے شیر کو لکھیں گے کیسے. اس کے جو ورڈس ہیں وہ ہے شین اور یہ اور رے. تو جب ہم اس کو جوڑیں گے تو کچھ یوں بنے گا، شین، یہ، رے. ٹھیک ہے، یہ نقطے آپ آرام سے بھی لگا سکتے ہیں، میں نے جیسے کہ ابھی اکٹھا جوڑ کے لگا دیے. تو اس کو یوں بھی لکھا جا سکتا ہے، نقطے ڈاٹس جو ہے یوں بھی لگائے جا سکتے ہیں اور ملا کر بھی لگائے جا سکتے ہیں ایسے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا شیر. جی اس کو کرتے ہیں ریس. آگے کے لفظ سوات، سوات. تو آئیے دیکھتے ہیں سوات سے جو ہے وہ کیا کچھ بنتا ہے. جی تو سوات سے سوات یہ اس انداز میں. ٹھیک ہے، سوات، سوات. سوات سے صفا، انگلش میں جسے پیج کہتے ہیں. تو صفا کیسے لکھتے ہیں، آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں. سوات، یہ دیکھیں یہ لکھا ہوا ہے. تو ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں کہ کیسے لکھا جائے گا. سوات اور فے اور ہے، صفا. میں دوبارہ سے ادھر لکھ کر دکھاتا ہوں چونکہ وہاں پہ جگہ کم تھی. سوات، فے، ہے، صفا. یہ فے آئے گا. ٹھیک ہے، اس کو میں پھر سے ریز کر کر آپ کو دکھاتا ہوں. سوات، فے، ہے، یہ، صفا. پیج کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جی جناب. تو نیکسٹ ہے سوات کے بعد زو. اس کی تھوڑا سا ہارڈ وائس میں زوا. تو زوا سے ضعیف لفظ یہاں پر لکھا ہوا ہے، ضعیف. یہ دیکھیں یہ ضعیف. اس کو میں ہائی لائٹ کر دیتا ہوں یہ. ٹھیک ہے جی، زوات، ضعیف. تو ضعیف کہتے ہیں اولڈ مین. تو ہم ضعیف کیسے لکھیں گے؟ جی تو آئیے سیکھتے ہیں زوات سے ضعیف. تو اس کے ہجے دیکھ لیں یہاں پر، یعنی کہ ورڈز زوات، آئین. یہ جو شکل ہے یہ آئین کی ہے. آئین کیسے لکھتے ہیں، یہاں پہ سب سے پہلے میں آپ کو ان کے ہجے بتا دیتا ہوں. تھوڑا سا مسنگ ہو گیا جی. پین، یہ ہو گیا زوات. آئین، یہ اور فے. اب ان چاروں حروف کو اگر ہم ملائیں گے تو لفظ بنے گا ضعیف. تو یہ لکھا ہوا ہے ضعیف. تو ہم یہاں پر آپ کو لکھ کر دکھاتے ہیں دوبارہ اسی جگہ پہ.
تو ضاد آئن یہ فے ضعیف. ٹھیک ہے، یوں لکھیں گے ضعیف. گڈ. تو یہ ابھی تک کا جو ہے وہ ہمارا یہ کام